बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम केजी क्लास, वेलकम बैक टू दी उर्दू लेसन। मैं हूं आपकी उर्दू की टीचर मिस सदफ और आज जो हमारे किताब का सफ़ा है जिसमें हम हरूफ तहजी की पहचान के साथ साथ उसकी लिखाई की मशक कर रहे हैं। आज जो हमारे हरूफ तहजी हैं वो है छोटी ए और बड़ी ए। तो ये दो हरूफ तहजी उर्दू के आखिरी हरूफ तहजी हैं। इसका मतलब ये है कि अब मेरे प्यारे बच्चे अलिफ से लेके बड़ी ये तक के तमाम हरूफ तहजी, उनके नाम, उनके अशकाल की पहचान भी कर चुके हैं और लिखने की मशक भी उन्होंने शुरू कर दी है। टीचर्स, इस एक्टिविटी को आपने कंटिन्यू रखना है। राइटिंग की स्किल को रोज़ाना थोड़ा थोड़ा करके आपने इंटीग्रेट करना है। एक एक जुमला बच्चों को लिखने के काबिल बनाना है ताकि जब ये साल के एंड में अपनी स्टडीज़ को रैप अप करें तो किसी एक तस्वीर को देख के कम से कम एक जुमला लिखना सीख जाएं। लेकिन ये मिनिमम टारगेट है, आप इनको 3 से 4 जुमले लिखने के भी काबिल बना सकती हैं और ये सारा क्रेडिट आपकी उन एफर्ट्स को जाता है जिनको आप बच्चों के साथ डिफरेंट एक्टिविटीज़ के थ्रू इन्वॉल्व करती हैं। आज किताब का सफ़ा गौर से देख लीजिए। आज है हरूफ तहजी ये की लिखाई का सफ़ा और उसके बाद हम अपने हरूफ तहजी की रिवीजन को रैप अप कर देंगे। सो टीचर्स, इस लेसन का तमाम मटेरियल नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद है। सजेस्टेड वर्कशीट भी अवेलेबल है। आप चाहें तो इन वर्कशीट को आइदर यू कैन यूज देम एज अ होमवर्क और यू कैन ऑल्सो कीप देम लेटर ऑन फॉर असेसमेंट। ECC में असेस करने के लिए आपने इन्हीं वर्कशीट्स को इस्तेमाल करना है तो ज़रूर करें। लेकिन ये कोई एग्ज़ाम नहीं है जिसमें से आपने इनको 10 में से या 5 में से नंबर देने हैं। ये असेसमेंट इस चीज़ को सिर्फ आपको इंगेज करके बताएगी कि यहाँ पे कहाँ पे लर्निंग का डेफिशिएंसी हर बच्चे की लर्निंग में है और आपने उसको एड्रेस करना है। सो ECC में बहुत ज़्यादा पर्सनलाइज किस्म की इंस्ट्रक्शंस होती हैं। आप क्लास को ग्रुप्स में जो है बांट सकती हैं। अगर कुछ बच्चे जो है आवाज़ों के साथ स्ट्रगल कर ले हैं, उनका अलग से ग्रुप बना ले। लेसन प्लान करते हुए उनके लिए एक्टिविटी जो है वो डिफरेंट डिज़ाइन करें। जो बच्चे लिखाई के लिए स्ट्रगल कर रहे हैं उनको लिखाई की एक्टिविटी में ज़्यादा इन्वॉल्व करें और वो बच्चे जो किसी हाथों की मूवमेंट से या पेंसिल ग्रिप या इस तरह के किसी इशू के साथ स्ट्रगल कर रहे हैं उनका ग्रुप अलग कर ले और उनके लिए जब आप लेसन डिज़ाइन करें, प्लान करें, एग्जीक्यूट करें तो उनको उनसे रिलेटेड एक्टिविटी दें। दिस इज़ बेसिकली कॉल्ड द प्लानिंग रिक्वायर्ड इन ECCE। ECC में पूरी क्लास को एक इंस्ट्रक्शन या एक एक्टिविटी के साथ नहीं रखते। यू गिव देम टास्क डिपेंडिंग ऑन देयर स्किल्स। आज का जो हमारा हरूफ तहजी है जिसकी हमने पहचान और लिखाई करनी है, बच्चे मुझे खुद पार्टिसिपेट करके बताएंगे कि ये कौन सा हरूफ तहजी है और इसकी आवाज़ क्या है। ये है हरूफ तहजी छोटी ए। जी हाँ, छोटी ए। और हरूफ तहजी छोटी ए की बहुत सारी इब्तदाई अशकाल हैं। अगर आप अपनी किताब के सफ़े पे देखें तो आपको 5 मुख्तलिफ किस्म की छोटी अशकाल नज़र आएंगी छोटी ए की। लेकिन जो सबसे ज़्यादा चीज़ इसमें कॉमन है वो हैं ये 2 नुक्ते जो इसके नीचे हम लगाते हैं। छोटी ए के नीचे हैं 2 नुक्ते। आप जानते हैं कि उर्दू के हरूफ तहजी नुक्तों की मदद से फ़र्क किए जाते हैं और उनकी आवाज़ बदल जाती है। तो अभी हम जिस पहले हरूफ तहजी को वाव के साथ लिखने की मशक कर रहे हैं वो है छोटी ए के साथ वाव। यू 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 यूसफ। क्या आपकी क्लास में कोई यूसफ है? यूसफ, यू सफ। अब आप गौर कीजिए कि सीन को लिखने के लिए मैंने 3 शोशों का इस्तेमाल किया। यू सफ, यूसफ। नेक्स्ट है जनाब छोटी ए के साथ ही छोटी ए। ये टीचर्स चूंकि हम आवाज़ों की मशक करवा रहे हैं इसलिए इस आवाज़ के साथ कोई ऐसा हरूफ तहजी मिलके कोई ऐसा लफ्ज़ नहीं बनाता, लेकिन आवाज़ की रिकग्निशन के लिए ये प्रैक्टिस इनकी राइटिंग के लिए ज़रूरी है। ये छोटी ये और बड़ी ये, जैसे कि उर्दू के एक जुमले में हम बोलते हैं आपका रवैया ठीक नहीं है या आजकल लोगों के रवैये बदल गए हैं। तो रवैये का मतलब होता है हम दूसरों के साथ कैसे बिहेव करते हैं, कैसे उनके साथ बर्ताव करते हैं, उनको किस तरह जो है वो सवालों का उनका जवाब देते हैं और अगर हमें गुस्सा आ जाए तो हम उस पर कैसे उनके साथ जो है बातचीत करते हैं। तो रवैये के लिए जो लफ्ज़ है रवैये यानी बड़ी ए की आवाज़ आती है।
سو ٹیچرز رائٹنگ کی مشق کروائیے. بچے اگر اس لفظ کو نہیں استعمال کر سکتے کسی جملے میں تو ناٹ اے پرابلم، لیکن وہ الفاظ جو استعمال کر سکتے ہیں، لکھنا جانتے ہیں، وہ ان سے ضرور آپ نے پریکٹس کروانی. اب جناب اگلی ایک تصویر ہے ہمارے پاس، اور یہ آپ کے گھر میں کچن میں ہوگا. اس کا نام ہے فریج. فریج، ایج. یہ جو فریج کے آخر میں آواز آتی ہے، فریج، یہ ہے آج کی ہماری لکھائی کی مشق. یعنی چھوٹی اے کے ساتھ جب جیم آتا ہے تو اس کی شکل کیسی بن جاتی ہے. پہچان ہے وہ دو نقطے جو چھوٹی اے کے ہم پیچھے لگاتے ہیں. اگلی تصویر آئی ہے ایک پرانے سے ٹوٹے پھوٹے اندھیرے گھر کی. یہ گھر ہے ویران، یہاں پہ کوئی نہیں رہتا. لفظ ویران کا مطلب ہوتا ہے جہاں پہ کسی جانور کا، چرند پرند کا، انسانوں کا آنا جانا نہ ہو، اس جگہ کو کہتے ہیں ویران. تو یہ گھر ویران ہے. یقیناً آپ نے سٹوریز میں یا کارٹونز میں یا موویز میں دیکھا ہوگا. تو ویران کے جو لفظ ہے وہ ہم تب استعمال کرتے ہیں جب جہاں پہ بالکل کوئی بھی نہ جائے، اندھیرا ہو اور وہاں پہ کسی کا آنا جانا نہ ہو. تو ویران میں یہ اور رے کی جو شکل ہے، جب ہم لکھائی کرتے ہیں تو آپ کو اس ورڈ میں نظر آئے گی. ویران، ویران. یہ اور رے کی شکل جب تبدیل ہوتی ہے، آپس میں جڑتی ہے، تو شکل بدل جاتی ہے. تو ہم نے پیارے بچوں 5 طرح کی اشکال دیکھنی ہے، اور یہ تمام الفاظ جو آپ کے لیے کتاب میں دیے گئے ہیں، جیسے کہ تاریخ، ریچھ، مریخ، ریڑھ، مایوس اور یونس. تو ان میں آپ نے آج کے جو حروف تہجی کی ابتدائی شکل ہے اس کو ڈھونڈنا ہے کہ وہ کہاں کہاں پہ ان الفاظ میں ہے. لکھنے کی مشق کرنی ہے، اور ساتھ ساتھ گھر کا کام بھی آپ نے اس کو مکمل کر کے لے کے آنا ہے. ٹیچرز یہ ووکیبلری آپ نے بچوں کے ساتھ ڈسکس کرنی ہے. مین فوکس ہے رائٹنگ کا. آپ ان کو بار بار الفاظ بدل کے دے سکتی ہیں، جن کو یہ بورڈ پہ لکھ کے آپ کو بتائیں گے کہ ان کو کتنا کانفیڈنس آ گیا ہے اس رائٹنگ پہ. جب پلے گراؤنڈ میں جائیں بچوں تو ضرور کسی چیز کے ساتھ لکھائی کی مشق کیجئے. اپنے ساتھ چاک لے جائیے، باہر فرش پہ لکھیے یا کسی ایسی جگہ پہ لکھیے جہاں پہ ٹیچر آپ کو الاؤ کرے گی. آپ نے کرنی ہے رائٹنگ کی پریکٹس، اور خوب ساری پریکٹس کرنی ہے. تو کتاب کے صفحے کی رائٹنگ اور ورک شیٹ میں دی ہوئی رائٹنگ، یہ تمام کام آپ نے کمپلیٹ کر کے لے کے آنا ہے. ٹیچرز آپ کے لیے جو نوٹ ہے یہاں پہ ٹیچرز نوٹ، وہ اسی لیے ہے تاکہ آپ اس لیسن کو اپنی کلاس کے مطابق مزید ایڈجسٹ یا موڈیفائی کر سکیں. اور مٹیریل نیچے ڈسکرپشن باکس میں موجود ہے، وہ آپ کے لیے آپ کی فیسیلیٹیشن کے لیے دیا گیا ہے. تصاویر کو ایز اے فلیش کارڈ یوز کر لیں، یا آپ لیسن پلان میں کوئی تبدیلی کرنا چاہیں تو آپ وہ کر سکتے ہیں. اٹ از اے ورڈ ڈاکیومنٹ. ورک شیٹ کے ساتھ ساتھ آپ نے کوشش کرنی ہے کہ بچوں کو لکھائی کی مشق کے 12 مواقع دیجیے تاکہ ان کی لکھائی بہتر ہو سکے. انگلش میں بچے تیزی سے الفابیٹ سیکھ جاتے ہیں، نئے نئے الفاظ جلدی سیکھ جاتے ہیں، کیونکہ انگلش کے الفابیٹس اپنی شکل نہیں تبدیل کرتے. لیکن اردو کے حروف تہجی جب تک صحیح طریقے سے ان کی بار بار مشق نہ کی جائے، بچے کنفیوز ہو جاتے ہیں اور پھر آہستہ آہستہ اردو سے بھاگنا شروع کر دیتے ہیں. تو آواز کی مدد سے، ابتدائی شکل کی مدد کے کانسیپٹ سے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ بچوں کو اردو کے ساتھ بھی اتنی ہی دوستی ہو جائے جتنی انگلش کے ساتھ ہے. اپنا خیال رکھیے گا ڈیئر ٹیچرز. اگلے سبق سے پہلے ان تمام حروف تہجی کی لکھائی کی مشق ضرور کیجیے. ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ.